बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आपको प्यास ने सताया, प्यास लगी, कहा या रसूल अल्लाह प्यास लगी है। मेरे कमली वाले ने फरमाया अबू बकर जाओ गार के दरमियान में पानी है, वहां से जाकर नोश फरमा लो। वापस नाल बोलो सुभान अल्लाह। कहा कि गार के दरमियान में पानी है, अबू बकर जाओ वहां जाकर पी लो। अबू बकर ने पीछे मुड़कर नहीं देखा, नहीं कहा या रसूलल्लाह गार तो मैंने साफ की है, पानी को तो एक कतरा भी नहीं है, कैसे आ गया पानी? जब रसूलुल्लाह ने कहा, और सहाबा का अकीदा देखिए, वो भी सहाबा का भी इमाम हजरत अबू बकर सिद्दीक, आपने नहीं कहा या रसूलल्लाह पानी तो नहीं है, आप उठे और चल दिए। यार ने कहा ना मेरे आका ने जो फरमा दिया, आप उठे और चल निकले पानी की तरफ। अब जब रब ने यह मंजर देखा कि मेरे यार का यार इतना अंधा एतबार करके मेरे महबूब की बात पर लब्बैक कहते हुए उठ के चल पड़ा है, जन्नत के फरिश्तों को कहा कि जन्नत के फरिश्तों, जन्नत से आबे कौसर की एक नहर का रास्ता निकाल कर अबू बकर के गार के दरमियान में पहुंचने से पहले वहां पानी पहुंचा दो, ताकि अबू बकर पानी से अपनी प्यास बुझा सके। फरमाया अबू बकर के पहुंचने से पहले वहां जन्नत से एक नहर पहुंचा दो। अल्लाह अकबर। अबू बकर सिद्दीक पहुंचे, पानी का एक खूबसूरत चश्मा निकल आया, आपने पानी नोश फरमाया, वापस आई हुजूर की बरगाह में। हुजूर ने पूछा अबू बकर, पहले तो कभी नहीं पूछा था ना, उस दिन पूछा अबू बकर सुनाओ पानी कैसा था? कहा या रसूल अल्लाह पानी शहद से मीठा था, या रसूल अल्लाह दूध से ज्यादा सफेद था, या रसूल अल्लाह ऐसा पानी कायनात आलम में कभी नहीं देखा, जिंदगी में कभी नहीं पिया, या रसूल अल्लाह ये बड़ा अजीब सा पानी था। मेरे कमली वाले ने फरमाया अबू बकर अगली बात सुनिएगा, फरमाया अबू बकर ये रब्बे जुल जलाल ने जब मैंने तुझे कहा ना जा गार के दरमियान में पानी है, हालांकि तुझे भी पता था मुझे भी पता था गार में पानी मौजूद नहीं है, तूने पीछे मुड़कर नहीं देखा, रब ने आबे कौसर का पानी तेरे लिए गार में पहुंचा दिया। अबू बकर सिद्दीक ने कहा या रसूलल्लाह, आपकी आंखों में आंसू आए, कहा या रसूलल्लाह अबू कुहाफा के बेटे अबू बकर की ये शान हो चुकी है आपके कदमों में रहने की वजह से कि जन्नत से प्यास लगे तो उसके लिए गार में पानी पहुंचते हैं। तो सुनिए मेरे कमली वाले ने फरमाया अबू बकर तेरी अजमत और शान की लायक ये बात नहीं है, तेरा मकाम ये है अगर कोई बंदा 70 अंबिया की नेकियां अपने पल्ले रखता हो, अपने दामन में रखता हो, लेकिन दिल में तेरा बुग़्ज़ रखता हो, रब ने जन्नत उस पर हराम फरमा दी है। फरमाया नेकियां इतनी हो कि 70 अंबिया की नेकियां पल्ले रखता हो, 70 अंबिया के अमाल उसके पास हो, लेकिन दिल में तेरा बुग़्ज़ हो, फरमाया रब सारे अमाल को उठाकर जहन्नम में फेंक देगा और उस पर जन्नत को हराम फरमा देगा जिसके दिल में तेरा बुग़्ज़ है। अबू बकर सिद्दीक की ये शान है, अबू बकर सिद्दीक की ये अजमत है। उनकी अजमतों की रिफतों को कौन पहचान सकता है कि जिनकी गोद में खुद मेरे नबी आराम फरमा रहे हैं। अरे मकाम तो देखिए ना, ये 3 दिन और 3 रातें जो आपने गार में गुजारे, आप 3 दिन तक टिकटिकी बांधकर हुजूर के चेहरे को तकते रहे, हुजूर आपके चेहरे को तकते रहे और देखने से ऐसा नूर आपके चेहरे पर चढ़ चुका हुजूर की मायत में रहने की वजह से। जब मदीने में पहुंचे हजरत अबू बकर सिद्दीक और हुजूर दोनों साथ चल रहे हैं, उस मदीने वाले आकर हजरत अबू बकर सिद्दीक के हाथों को बोसा देने लगे। और मोहब्बत नाल बोलो सुभान अल्लाह। हज़रत अबू बकर सिद्दीक के हाथों को बोसा देने लगे, यानी उन्हें समझ ना आए कि अबू बकर कौन है और मोहम्मद मुस्तफ़ा कौन है। इतना रंग चढ़ा दिया और फिर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप समझ गए कि यहाँ मामला गड़बड़ हो गया। आपने हुजूर को सवारी पर बिठाया, खुद हुजूर की सवारी की लगाम पकड़ ली ताकि आने वालों को पता चल सके कि आका ऊपर तशरीफ फरमा है, गुलाम खादिम आगे पकड़ कर चल रहा है। ऐसा रंग चढ़ा दिया। और जब हुजूर की मजलिस लगी है, यह भी हदीस है, हुजूर की मजलिस है, साहबा इकराम बैठे हैं, सारे अपनी अपनी ख्वाहिशात का बता रहे हैं। कोई कहता है मेरी ये ख्वाहिश है, कोई कहता है मेरी ये ख्वाहिश है। और अबू बकर सिद्दीक से पूछा अबू बकर तेरी क्या ख्वाहिश है? कहा ख्वाहिश ये है कि आंखें अबू बकर की हो, चेहरा मुस्तफ़ा का हो, मुस्तफ़ा को तकती रहे, दूसरा माल अबू बकर का हो और हुजूर पर निछावर करता रहूं।
اور تیسرا فرمایا بیٹیاں ابو بکر کی ہوں، ایک ایک کر کے محمد مصطفیٰ دولہا بنتے رہے، ان کی نکاح میں دیتا رہوں۔ یعنی ساری خواہشات حضور کے گرد گھوم رہی ہیں۔ اور سنیے غار کی بات، پھر جب حضرت ابوبکر صدیق اور میرے کملی والے آقا آپ غار میں بیٹھے ہیں، غار میں بیٹھے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم، آپ غار میں بیٹھے ہیں۔ اتنے میں حضرت ابو بکر صدیق نے کہا یا رسول اللہ، مکڑی نے جالا تو تن دیا ہے، جالا تو لگا ہوا ہے، لیکن یا رسول اللہ اگر کوئی باہر سے مشرکین آتا ہے اور مشرکین آ کر اگر اپنے پاؤں کی طرف نیچے کی طرف دیکھتا ہے، یا رسول اللہ نظریں ڈائریکٹ ہمارے قدموں میں، اگر اپنے قدموں میں دیکھ لے گا تو نظریں ڈائریکٹ ہمارے چہروں پہ آئیں گی، یا رسول اللہ وہ ہمیں دیکھ لیں گے۔ میرے کریم نے فرمایا ابو بکر غار کا ایک راستہ ہے، اور فرمایا اگر ادھر سے آئیں گے ہم ادھر سے نکل جائیں گے، اور یہ حضور کا یہ کہنا تھا۔ اتنے میں دیکھا کہ رب کعبہ کی قسم پتھر پھٹنے لگے اور اس طرف سے غار کا راستہ بن گیا۔ اللہ اکبر۔ میرے کمری والے نے ایسے پکار دیا تھا، فرمایا ابو بکر کیا ہوا؟ اگر غار کا ایک راستہ ہے سنو، اگر اس طرف سے آگے ہم ادھر نکل جائیں گے، فرمایا ہاتھ کا اشارہ تھا، رب نے پتھر کو چیر کے رکھ دیا اور پورا راستہ بنا دیا۔ اللہ اکبر۔ وہ تو اگر حضور اگر پھر چھپنے کی کیا بات تھی؟ ایک تو سوال یہ بھی بنتا ہے نا، اگر رب نے اتنی طاقت دے رکھی تھی تو پھر یہ 3 دن یہ چھپ کیوں رہے تھے؟ آئیے یہ بھی قرآن سے پوچھتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما، کہ اللہ محبوب کی شان تو یہ ہے کہ یہ اگر چند کنکر اٹھا کر اگر کافروں کی طرف پھینک دیں، سارے مشرکین اندھے ہو جائیں، انہی میں سے تو نکل کر آئے ہیں، سب نے کچھ نہیں کر پائے، اب کیا کر لیتے؟ فرمایا یہ 3 دن ابو بکر کو میت میں رکھ کے تیار کرنا تھا کہ محبوب کا وصال ہو جائے، امت گمراہ نہ ہو جائے۔ وہی ہوا جب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا وصال ہوتا ہے، اور بڑے بڑے پورے کے پورے قبائل مرتد ہو گئے، جن لوگوں نے حضور کو دیکھا نہیں تھا، حضور کی صحبت نہیں ملی تھی، اور قبیلے کے بڑے نے اسلام قبول کیا، ساتھ میں اس کی رعایا نے بھی قبول کر لیا، حضور کا وصال ہوا، سارے مرتد ہو گئے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے اعلان فرما دیا چلو میرے صحابیوں، چلو میرے حضور کے غلاموں، نکل جاؤ سارے، ہم جنگ کریں گے، ہم جہاد کریں گے۔ جب یہ بات ہوئی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جیسا جلالی بندہ، ساری زندگی تلوار جو لہراتے رہے، وہ بھی آ کر ہاتھ جوڑ کر ابو بکر صدیق کی بارگاہ میں عرض گزار ہوتے ہیں، اے امیر المؤمنین، اے خلیفۃ المسلمین، کیا کرنے لگے ہیں؟ اب وقت نہیں ہے، حضور پردہ فرما چکے، اب وقت نہیں ہے کہ جہاد کے لیے کریں، اب وقت ہے کہ امت کو اصلاح کی جائے، امت کے لیے دست شفقت رکھا جائے۔ ابو بکر صدیق جلال میں آ گئے ہیں، کہا ابو عمر یہ تمہارے جلال کا وقت ہے، تم تو بڑے جلالی تھے، آج کیا ہو گیا؟ آپ حضور کی امت اگر گمراہ ہو رہی ہے، ہم جہاد کریں گے اور مرتے دم تک ہم جہاد کریں گے، اور جہاد کر کے ان سب کو راہ راست پہ لائیں گے۔ حضرت ابوبکر نے اپنی ٹیمیں نکالی اور لشکر کے لشکر بھیجے۔ 2 سال کے عرصے میں آپ نے تمام، جو آپ کو بتاؤں کہ 5 لوگ ایسے تھے، 5 لوگ جن میں ایک عورت بھی تھی کہ حضور کے وصال فرماتے ہی اپنے اپنے قبیلے میں اعلان نبوت کر دیا تھا، 5 بندوں نے۔ اور اسی دوران ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کا وصال ہوا، فوری منکرین زکوٰۃ بھی اٹھ کر کھڑے ہو گئے کہ ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے۔ آپ نے ان کے خلاف یہ تمام محاذ یکدم کھل گئے، لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو جو غار کی 3 راتیں ملی تھی اس میں اتنا تیار کر دیا تھا کہ صرف 2 سال کے عرصے میں آپ نے سارے معاملات کو ٹھیک کر کے اپنی جو بادشاہت تھی، جو خلافت تھی، اس کو صحیح طرح رستے پہ لے آئے۔ دعا ہے خالق لم یزل ہمیں خلیفۃ المسلمین، امام المسلمین، امام المتقین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی الفت و محبت و مودت عطا فرمائے، اور آپ جیسی ہمیں اللہ تعالیٰ عز و انکساری عطا فرمائے، ان جیسا تقوی عطا فرمائے۔